अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इमरान खान साहब के बेहतरीन प्रोजेक्ट में से एक प्रोजेक्ट था सेहत कार्ड, जिसका बड़ा फ़ायदा हुआ पाकिस्तान के अवाम को। और उसके ऊपर पीडीएम हुकूमत और स्पेशली मुस्लिम लीग नून बहुत नाला थी। इन्होंने हर मुमकिन कोशिश करके फाइनली सेहत कार्ड को बंद कर दिया। उसके ऊपर बड़े इल्ज़ामात भी लगते रहे, इंक्वायरीज। मैंने एक शो में भी कहा डॉक्टर जावेद अकरम साहब को, हमारे जो केयर टेकर हेल्थ मिनिस्टर हैं, मैंने कहा सर जो आप इल्ज़ामात लगा रहे हैं आप इसकी इंक्वायरीज करवाइए, उसके बाद सेहत कार्ड बंद कर दीजिएगा अगर आपको वाकई में लगता है आपके इल्ज़ामात ठीक साबित होते हैं। बहरहाल मरियम औरंगजेब साहिबा, हमारी साबिका वज़ीर इत्तलात व नशरियात, उसका क्रेडिट कैसे ले रही हैं ज़रा गौर कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सहाफ़ियों के लिए पाकिस्तान की तारीख के पहले सेहत कार्ड प्रोग्राम के तहत सरगोदा से सीनियर सहाफ़ी असजद मुनीर साहब का दिल का कामयाब ऑपरेशन हो गया। वो पहले सहाफ़ी हैं जिन्हें हेल्थ कार्ड के तहत निजी अस्पताल में जदीद तरीन इलाज की बेहतरीन सहूलत मिली है, जिसकी तमाम अदायगी हेल्थ कार्ड से हुई है। आज मेरे लिए बहुत खुशी का दिन है। फ़नकारों और सहाफ़ियों की सेहत के तहफ़्फ़ुज़ का मकसद ताबीर में ढल गया। आगे फर्दर दुआ कि अल्लाह पाक आपको सेहत देने एवरीथिंग। अब इमेजिन कीजिए कि एक सहाफ़ी का सेहत कार्ड के ऊपर इलाज का क्रेडिट मोहतरमा ले रही हैं, लेकिन पूरे पाकिस्तान का क्रेडिट अगर एक इमरान खान को जाता था तो ये लोग बर्दाश्त कैसे कर सकते। ये कंपैरिजन है, ये मिसाल है। एक सहाफ़ी को सिर्फ सेहत कार्ड पे इलाज हुआ है प्राइवेट अस्पताल में और मोहतरमा ने उसका क्रेडिट लिया है, सरगोदा से एक सहाफ़ी का हुआ है और उसका भी क्रेडिट लिया है। और जब पूरे पाकिस्तान के अवाम के लिए इमरान खान ने सेहत कार्ड और सेहत की सहूलियात इतने अच्छे अस्पतालों में मुफ्त कर दी थी, उसका क्रेडिट कितना बड़ा होगा। हालांकि मोहतरमा को जवाब उस 10 अरब रुपए का देना चाहिए जो इनके दौरे इक़्तिदार में मीडिया में बांटा गया। हालांकि मोहतरमा को जवाब ये मांगना चाहिए उन तमाम सेठों से, उन तमाम मीडिया मालिकान से कि जिनको 10 अरब रुपया गया कि भाई तुम अपने कैमरामैनों का, तुम अपने सहाफ़ियों का इलाज तक नहीं करवा सकते। मैं आज भी आपको दावे से कहता हूँ, आज भी हमारे कैमरामैन, आज भी हमारा स्टाफ जो है न्यूज़ चैनल्स का 20-20, 25-25, 30-30 हज़ार पे काम कर रहा है और सैलरीज भी लोगों की लेट आती हैं। कई न्यूज़ चैनल इस तरह के हैं जिनमें महीनों सैलरीज नहीं आती। तो मोहतरमा अगर आप कुछ प्रैक्टिकली सहाफ़ियों के लिए करना ही चाहती थी तो वो कर जाती कि आप उनकी सैलरी का कोई बंदोबस्त इस तरह का कर जाती कि जनाब उनको इलाज की ज़रूरत ही ना पड़ती। लेकिन एट द सेम टाइम यही इलाज पूरे पाकिस्तान के लिए मोहतरमा इमरान खान साहब ने फ्री कर रखा था। बहरहाल दैट्स द कंट्री वी लिव इन और इसी को मुनाफ़क़त कहते हैं। और ये मुनाफ़क़त इस मुल्क के अंदर बड़ी देर की चली आ रही है और चलती ही जाएगी। इसका कोई इलाज है नहीं, इसका कोई हल है नहीं। सेकंड खबर जी, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट G20 समिट इन इंडिया, उसके अंदर होने क्या जा रहा है वो बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। आप बैठे रहिए यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर, आप जाहिद हामिद साहब को टीवी पे भेजते रहिए कि वो आके अपने बच्चों को, पाकिस्तानियों को बताते रहें कि हिंदुस्तान तो भी गया ही नहीं चांद के ऊपर। वो तो मुझे लगता है उन्होंने हमें किसी गेम से निकाल कर ग्राफिक्स जो है मीडिया के साथ शेयर कर दिए हैं, तो वो तो भी पहुँचे ही नहीं हैं। बट एट द सेम टाइम रियलिटी ये है कि हिंदुस्तान एशियन टाइगर से बहुत आगे निकलकर एक बहुत बड़ी फोर्स बनने जा रहा है। एक बहुत बड़े बड़े वेंचर्स उनके अनाउंस होने जा रहे हैं G20 समिट में। एक्सपेक्टेशंस क्या हैं या क्या क्या मुमकिनात में से है वो मैं आपको बता दूं। सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट्स के साथ उनके मायदों की बात करते हैं। GE जेट इंजन्स की डील मुमकिनात में से है। प्रोक्योरमेंट ऑफ प्रीडेटेड ड्रोन्स, आला दर्जे के ड्रोन्स, इंतहाई हाई टेक्स अभी ड्रोन्स जो हैं वो एक्सपेक्टेशन है। कोलैबोरेशन ऑन क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़, आगे सबसे बड़ी बात कि ये न्यूक्लियर यूजेज जो है उसको बिजली बनाने के लिए और यूजेज में अमेरिका उनकी मदद कर सकता है। और ये चंद मामलात हैं जिसके ऊपर उनकी अंडरस्टैंडिंग हो सकती है। अब ये ब्रेक थ्रू नहीं है, इसमें ब्रेक थ्रू एक और है। ब्रेक थ्रू ये है कि बाइडन चाहते हैं, अमरीकी सदर चाहते हैं, जो पहुँच चुके हैं अभी अमरीका, वो चाहते हैं कि वो अपना टेन्योर ख़त्म होने से पहले सऊदी अरेबिया और इसराइल उनके मामलात तय करके जाएं। आपको पता है कि फ़लस्तीन वाला मैटर था जिसके ऊपर पूरी मुस्लिम वर्ल्ड एक साइड के ऊपर थी, लेकिन रिसेंट ईयर्स के अंदर हमने बहुत मेजर डेवलपमेंट्स देखी हैं कि बहुत सारे ममालिक ने अपने रवाबित बहाल कर दिए हैं इसराइल के साथ। UAE, सऊदी अरेबिया, ब्ला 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 ब्ला। पाकिस्तान खैर अभी भी अपना स्टांस लेके खड़ा हुआ। अब कहानी क्या है जनाब कि बाइडन चाहते हैं कि उन रवाबित को मज़ीद मजबूत किया जाए सऊदी अरेबिया के और इसराइल के। इसी के लिए जो शहजादे हैं UAE, सऊदी अरेबिया, ये हिंदुस्तान से एक ट्रेन आगाज़ होने जा रही है। हिंदुस्तान से एक ट्रेन का ट्रैक बनाया जाएगा जो UAE जाएगा। दुबई, इधर इन स्टेट्स में एक ट्रैक पहुंचाया जाएगा। ट्रैक का मकसद क्या होगा, सवाल ये पूछा जाना चाहिए। ट्रेन का मकसद जनाब ये है
کہ ان کے پاس گوادر نہیں ہے ہندوستان کے پاس، ان کے پاس اتنی بڑی پورٹ نہیں ہے کہ جہاں سے وہ پوری دنیا کو ہٹ کر سکیں مارکیٹ کو، کیونکہ ہندوستان اب پروڈیوسرز اکانومی بن چکا ہوا ہے۔ چائنا کے پاس پاکستان بھی ہے کیونکہ دوستی ہے، گوادر پورٹ بھی یوز ہو سکتی ہے، اور گوادر اسی لیے سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا۔ اب چائنا کو کمپیٹ کرنے کے لیے ہندوستان نے چائنا کو نیچا دکھانے کے لیے امریکہ نے پوری تھپکی دی ہوئی ہے ہندوستان کو کہ تم ترقی کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، لیکن چائنا کو نہیں تم نے اٹھنے دینا۔ اس کی ایک بڑی پریکٹیکل سی مثال ہے، آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ ہندوستان نے رشیا سے آئل خریدا اور بے تحاشا آئل خریدا، اس کے اوپر کسی بندے کو اعتراض نہیں ہوا۔ پاکستان نے آئل خریدا تو اس کے اوپر بہت سارے لوگوں کو اعتراض ہوا۔ کیوں اعتراض تھا؟ سوال ہے نا، سوچنے کی بات ہے جناب۔ کوئی بھی جو آپ کا پیارا ہوتا ہے اس کی زندگی بہتر ہوتی ہے، وہ ترقی کرتا ہے، تو آپ کو برا نہیں لگتا کہ وہ کسی بھی مین سے کر رہا ہے۔ اگر وہ رشیا سے آئل خرید رہا ہے تو اپنے ملک کے لوگوں کو دے رہا ہے نا ہندوستان، تو ٹھیک ہے، خریدنے تو اپنا ہی بندہ ہے۔ سو دیٹ از ہاؤ امریکہ از سپورٹنگ انڈیا۔ تو اس ساری ڈیل کے اندر بھی پش کیا جائے گا کہ وہ ٹرین کی ڈیل جو ہے، ٹرین کا ٹریک جو ہے وہ یو ای تک بچھا دیا جائے، اس سے آگے۔ اور مزے کی بات یہ ہے، اس میں سب سے جو حیرت کی بات ہے، یہ پروجیکٹ اور یا اس کا برین چائلڈ یا اس کا آئیڈیا جو ہے، یہ لاسٹ ایئر دیا تھا اسرائیل نے، اور اس کے اوپر اب عمل درآمد ہونے جا رہا ہے۔ جو بائیڈن پہنچ چکے ہیں ہندوستان، جب میں آپ سے مخاطب ہوں، ٹرک صدر بھی پہنچ چکے ہوئے ہیں، جو بائیڈن بھی پہنچ چکے ہوئے ہیں، تمام G20 کے بہت بڑے بڑے جو سارے لیڈران ہیں وہ ہندوستان آج ان کو ہوسٹ کر رہا ہے، اور وہاں پر G20 سمٹ ہوگی۔ لیکن ایٹ دا سیم ٹائم امیجن کیجئے کہ دنیا کے ڈائنامکس بدل کس تیزی سے رہے ہیں۔ ہندوستان کا بلاک کہاں، ہندوستان حالانکہ ان کے رشیا کے ساتھ بھی معاملات بہت اچھے ہیں، دے ہیو ویری گڈ ٹرمز ود رشیا، پرابلم صرف ایک چائنا ہے۔ تو وہاں پر بھی آ کر امریکہ کس حد تک ہندوستان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور یہ سپورٹ کتنا بڑا اکنامک چیلنج بننے جا رہا ہے اگر ہندوستان کا سارا جھکاؤ سعودیوں کی طرف، اور یہ قطری اور یہ ہمارے دبئی والے شیخ اور عمان اور ابوظہبی والے شیخوں کی طرف ہو جاتا ہے، اور ان کا تمام جھکاؤ ہندوستان کی طرف ہو جاتا ہے، تو پاکستان کے لیے پرابلمز کس حد تک بڑھ سکتے ہیں، یہ بہت بڑا سوال ہے۔ جنرل عاصم منیر صاحب نے ریسنٹلی بیڑا اٹھایا کہ جی میں اکانومی کو فکس کرنے کی کوشش کریں گے، ملٹری اور سول لیڈرشپ مل کر ان چیلنجز سے نبٹنے کی کوشش کرے گی۔ تو اگر جھکاؤ تمام تر ان تمام عربیوں کا، شہزادوں کا، کنگز کا اور باقی بڑی سٹیٹس کا ہندوستان کی طرف چلا جاتا ہے، تو مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ آرمی چیف کے، ہماری سول لیڈرشپ کے، کیئر ٹیکر لیڈرشپ کے، کوئی بھی الیکٹڈ تو ہے نہیں، کیئر ٹیکر لیڈرشپ کے پرابلمز ان ڈیز ٹو کم مزید بڑھتے جائیں گے، کیونکہ پھر ہندوستان کی انٹرفیرنس، ہندوستان کے پروجیکٹس ان لوگوں کے ساتھ، تو پھر آبویسلی جہاں پر آپ کی انویسٹمنٹس بڑی ہوتی ہیں، جہاں پر آپ کو ریٹرن بڑا آ رہا ہوتا ہے، وہیں پر لوگوں کے انٹرسٹ بھی بڑھ جاتے ہیں۔ اٹ از دا ہائی ٹائم ناؤ، یہ وقت آ گیا ہے کہ ہندوستان، چائنا کو بھی پاکستان کے ساتھ آگے ایک قدم اور آگے آ کر ساتھ چلنا پڑے گا، ہمارے چیلنجز میں ہماری مدد کرنی پڑے گی، کیونکہ بلاکنگ بہت کلیئر ہے، واضح ہو گئی ہوئی ہیں چیزیں، بہت واضح ہوتی جا رہی ہیں، اور ڈسکریمنیشن جو ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی جانب سے وہ ہمیشہ رہی ہے کہ ان کا لاڈلا ہندوستان رہا ہے، اور پاکستان ہمیشہ سے ایک اگنورڈ بچے کی طرح وہ ٹریٹ کرتے رہے ہیں کہ ہمیں بہت زیادہ پروٹوکول کے بہت زیادہ ہمیں وہ استعمال ضرور کرتے رہے ہیں وار آن ٹیررزم پہ، لیکن اس کے بعد ہمیں کوئی بہت زیادہ اس الائنس کے بینیفٹس نہیں ملے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب دیکھیے کہ عرب ورلڈ جو ہے وہ تمام کی تمام اسرائیل کو مان کے بیٹھی ہوئی ہے، ان کے ساتھ معاملات بڑھا رہی ہے، ان کے ساتھ کاروبار بڑھا رہی ہے، اور آپ اور میں کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں یہ ایک ڈفرینٹ کہانی ہے، لیکن پولیٹیکل ایجنڈاز نہیں، یہ ہمارا ایک ریلیجیس سا میٹر ہے، پیلسٹائن والا ایشو اینڈ ایوری تھنگ، یہ مسلمان اور مسلمان کا معاملہ ہے، تو اس میں ہم سب تھوڑے سے زیادہ سینسٹیو بھی ہیں، اور مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ ہمیں اس کے اوپر سینسٹیو سب کو ہونا بھی چاہیے۔ اب ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور وہ ڈیولپمنٹ کچھ اس قسم کی ہے کہ آج صدر پاکستان کا ٹینیور مکمل ہو رہا ہے، 2 کے اگلے صدر آنے تک یہی آئین کو اجازت دیتا ہے کہ یہ صدر رہیں گے۔ اب اس کے اندر ایک بہت خوبصورت ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ ڈیولپمنٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ڈیولپمنٹ یہ جناب کہ تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس کور کمیٹی کے اجلاس کا جو اعلامیہ ہے وہ اعلامیہ پڑھنے کے قابل ہے، اینڈ آئی ایم شیور کہ اس کی لینگویج پڑھ کے مجھے لگا کہ میرے بھائی، میرے دوست صبغت اللہ ورک صاحب جو ہیں، شاید انہوں نے وہ لکھا ہوا اعلامیہ، زبان ان کی ہے، اتنی اچھی اردو یا اتنی وہ مشکل اردو وہی لکھ سکتے ہیں۔ بہرحال میں پورا اعلامیہ نہیں پڑھ رہا، صرف الیکشن کو لے کر جہاں یاد کروایا گیا صدر پاکستان کو ان کی ڈیوٹیز کا، میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ دستور کا آرٹیکل 48(5) قومی اسمبلی کی قبل از وقت تحلیل کی صورت میں صدر مملکت کو انتخابات کے انعقاد کے لیے 90 روز کی مدت کے اندر کسی تاریخ کے تعین کا پابند کرتا ہے۔
चुनाचे सदर मुमलिकत से इल्तमास है कि वो अपना दस्तूरी फरीज़ा निभाएं और आइन की बालादस्ती जो कि उनके मनसब का कलीदी ज़िम्मा है यकीनी बनाते हुए बिला ताख़ीर मुल्क में आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें, वरना वो आइन की बेहुरमती और अवाम के बुनियादी दस्तूरी और जमहूरी हकूक़ की पामाली के ज़िम्मेदार होंगे। और ये नीचे लिखा हुआ है कोर कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सख्त ज़ुबान है और सदर पाकिस्तान से मुखातिब हुए हैं कि भाई ये हक़ है, इलेक्शन दो हमें दो। मज़े की बात ये है कि माजी के अंदर वो तमाम सियासी जमातें जो इलेक्शन से भागती आई हैं KP में और पंजाब में, जब असम्बलीज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डिज़ोल्व कर दी, अब वो भी इसी लाइन में खड़े हुए इलेक्शन कर रहे हैं। एंड आई वाज वन ऑफ दोज पीपल, वेरी फ्यू पीपल, कि जो तब कहता था कि जो आज आप ये हरकत कर रहे हैं, जो आज आप ये एक ज़ाब्ता तय कर रहे हैं, इसकी कीमत कल को आपको खुद को देनी पड़ेगी। कल को 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन नहीं होंगे और यही फजलुर रहमान साहब, यही जरदारी साहब, यही नवाज शरीफ साहब, यही शहबाज शरीफ साहब, ये तमाम लोग शोर मचाते रहेंगे कि जनाब इलेक्शन कराओ, क्योंकि आपने राह खोल दी। तब तमाम सियासी जमातें मुल्क की इकट्ठी हो जाती है एक दफ़ा और कहती हैं कि जनाब इलेक्शन करवाना पड़ेगा, इलेक्शन होगा, तो चीज़ें बहुत बेहतर हो सकती थी। लेकिन आज सदर पाकिस्तान जिनके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि ये फेवर करते हैं तहरीक इंसाफ को, उनसे कोर कमेटी ने कितना पुरजोर मुतालबा किया है इलेक्शन का, ये बहुत सारी चीज़ों का जवाब है कि शायद सदर पाकिस्तान भी मजबूर है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।